SNA एसोसिएट्स पाकिस्तान की बेहतरीन लॉ फर्म है जो पाकिस्तान के मारूफ कानूनदान शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट व फेडरल शरीयत कोर्ट की रहनुमाई में सारे पाकिस्तान में फैमिली केसेस, प्रॉपर्टी केसेस और चेक केसेस में बेहतरीन सर्विसेज फराहम करती है। SNA लॉ एसोसिएट्स कोर्ट मैरिज, ऑनलाइन कोर्ट मैरिज के अलावा तलाक, नादरा तलाक सर्टिफिकेट, मैरिज सर्टिफिकेट के बाबत भी बेहतरीन सर्विसेज फराहम करती है। SNA लॉ एसोसिएट्स के मेन ऑफिस मुल्तान में मिस रिजवाना अयूब एडवोकेट हाई कोर्ट, चौधरी आसिफ करीम सिंधु एडवोकेट हाई कोर्ट, मिस महविश राबिया एडवोकेट हाई कोर्ट और मिस अफशा एडवोकेट हाई कोर्ट शामिल हैं। इसके अलावा पाकिस्तान के दूसरे शहरों में भी काबिल वकील SNA लॉ एसोसिएट्स के पैनल में शामिल हैं। मजीद दुनिया भर के पाकिस्तानी अपने कानूनी मसाइल के बाबत शाम 7 से 9 के दरमियान शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट के व्हाट्सएप नंबर 0333618191 पर फ्री मशवरा कर सकते हैं। आपका एतमाद ही हमारा। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। शहबाज मुर्तज़ा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट फेडरल शरीयत कोर्ट मुल्तान पाकिस्तान से आपसे मुखातिब हूँ। आज का जो मेरा वीडियो लेक्चर है वो थोड़ा डिफरेंट टॉपिक पे है। मैंने सोचा कि जो पाकिस्तान में बुज़ुर्ग हज़रात हैं उन पे एक लेक्चर जारी होना चाहिए कि उनके पाकिस्तान में राइट्स क्या हैं। आज मैं पाकिस्तान के जो बुज़ुर्ग हज़रात हैं उनके राइट्स के बारे में बताऊंगा। इसमें 3 मुख्तलिफ हम उन राइट्स का जायज़ा लेंगे। एक तो ये कि क्या वालिदैन अगर बूढ़े हों, बीमार हों और बेटा साहिब जदाद हो या उसकी मुलाजमत वगैरह हो तो क्या वालिदैन बेटे के ख़िलाफ़ फैमिली कोर्ट में अदालत के ज़रिए खर्चा नफ़का का केस कर सकते हैं। खर्चा नफ़का लेने के लिए इसकी क्या कानून में रास्ता मौजूद है। दूसरा हम ये देखेंगे कि दादा दादी या नाना नानी अपने पोता पोती या नवासा नवासी से मुलाकात करने के लिए या उनको हासिल करने के लिए मुकदमा दायर करने का या उनको हासिल करने का राइट रखते हैं। तीसरा हम सवाल ये देखेंगे, अगर वालिदैन बूढ़े हों, बीमार हों और उनका जो औलाद बदतमीज़ हो, अगर वो वालिदैन को घर से निकाल दे या वालिदैन जो हैं वो उस नाफरमान औलाद को घर से निकालना चाहें जो उनको तंग करती हो, तो उसमें उनके पास क्या राइट्स मौजूद हैं कानूनी, ये इनका हम जायज़ा लेंगे। अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल शहबाज मुर्तज़ा अंसारी एडवोकेट को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें ताकि उनको मेरी वीडियोस मिलती रहें। ये सबसे पहला सवाल हम देखते हैं। खर्चा ना नफ़क़े का जिक्र कुरान पाक में मौजूद है और सूरत अल बकरा और सूरत अल तलाक में खर्चा ना नफ़क़े का जिक्र मौजूद है। इसके अलावा मोहम्मद ला के दफ़ा 369 है, उसमें खर्चा नान नफ़का की तारीफ़ की गई है कि खर्चा नान नफ़का में क्या कुछ शामिल है। उसमें बताया गया है कि सिर्फ खुराक इसमें शामिल नहीं है बल्कि उसमें कपड़ा है, लिबास है, घर है, ये तमाम चीज़ें इसमें शामिल हैं। इसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने 2013 में एक फ़ैसले में खर्चा नान नफ़का की मज़ीद तारीफ़ की है कि आजकल के जदीद दौर में अब इसकी तारीफ़ मज़ीद वसी हो गई है कि उस खर्चा नान नफ़का में मेडिकल भी शामिल है, इसके अलावा जो है तालीमी अखराजात भी शामिल हैं। तो बाप ये तमाम चीज़ें नाबालिगान की देने का पाबंद है, उनको रिहाइश भी, तालीमी अखराजात भी, खर्चा नफ़का भी, लिबास, ये सब कुछ जो है मेडिकल के भी उनके सारा जिम्मेदारी है। अब सवाल आता है कि बेटे तो वालिदैन बाप के ख़िलाफ़ केस करते ही हैं, आप देखते हैं फैमिली कोर्ट्स में, लेकिन क्या औलाद जो बाप जो है, वालिदैन जो हैं, माँ या बाप, वो बेटे के ख़िलाफ़ मुकदमा कर सकते हैं? तो इसका जवाब है कि बिल्कुल कर सकते हैं। मोहम्मद ला की दफ़ा 371 है, उसमें बताया गया है कि अगर वालिदैन बूढ़े हों, ज़ईफ़ हों, बीमार हों और औलाद उनकी साहिब हैसियत हो, मुलाजमत हो तो वो फैमिली कोर्ट वो उनसे खर्चा नान नफ़का लेने का शरई व कानूनी तौर पर हक़ रखते हैं। फैमिली कोर्ट में ही उनके ख़िलाफ़ मुकदमा जो है वो दायर हो सकता है। और इसके अलावा PLD 2014 पेशावर पेज 21 में भी हाई कोर्ट ने वालिदैन का खर्चा नान नफ़का औलाद के ख़िलाफ़ डिग्री किया है। तो इस सवाल का जवाब बिल्कुल है कि मैंने मुतल्लिक़ा क़वानीन बताए हैं जिनके तहत औलाद के ख़िलाफ़ वालिदैन केस कर सकते हैं। मज़ीद सवालों का जवाब देने से पहले मैं बता दूं कि SNA एसोसिएट्स तमाम पाकिस्तान में फैमिली केसेस और प्रॉपर्टी केसेस सब सर्विस प्रोवाइड करती है। किसी भी शहर से आपका तल्लुक़ हो, आप हमारी सर्विसेज लेना चाहें तो आपको मिल सकती हैं। हम कोशिश करते हैं कि अपने क्लाइंट्स को बेहतरीन सर्विसेज दें। और दूसरी बात ये होती है कि मैं कोई भी बात किसी भी लेक्चर में बगैर कानून की अथॉरिटी के नहीं करता।
سو جو بھی میں بات کرتا ہوں اس میں میرے پاس حوالہ موجود ہوتا ہے، تو اس لیے آپ جب بھی چاہیں ہماری سروسز جو ہیں وہ لے سکتے ہیں۔ اب دوسرے سوال کی طرف آتے ہیں کہ دادا دادی اور نانا نانی اپنے پوتا پوتے اور نواسا نواسی سے ملاقات کا حق رکھتے ہیں یا ملاقات کے شیڈول کا حق رکھتے ہیں یا عارضی حوالگی کا حق رکھتے ہیں یا مستقل کسٹڈی کا حق رکھتے ہیں؟ تو اس کا جواب کے لیے ہمیں گارڈین ایکٹ دیکھنا پڑے گا، اس میں کیا صورتحال ہے۔ جو گارڈین ایکٹ ہے اس میں دفعہ 4 سب سیکشن 2 ہے، اس میں گارڈین کی تعریف کی گئی ہے کہ گارڈین کون ہو سکتا ہے۔ اس میں واضح طور پہ قرار دیا گیا ہے کہ کوئی بھی ایسا شخص جو نابالغ کی ذات اور جائیداد کی کیئر کر سکے۔ اس میں کہیں لکھا گیا کہ وہ والد ہوگا یا والدہ ہوگی یا کوئی رشتہ دار ہوگا، ایون کہ کوئی فرینڈ بھی گارڈین مقرر ہو سکتا ہے۔ شرط ایک ہی ہے کہ گارڈین کی ویلفیئر کو، نابالغ کی ویلفیئر کو دیکھنا ہے۔ ایسا شخص گارڈین ہوگا جو نابالغ کی کیئر کر سکتا ہوگا، وہ فرینڈ بھی ہو سکتا ہے، رشتہ دار بھی ہو سکتا ہے، کوئی بھی ہو سکتا ہے۔ سو ایک تو یہ چیز طے ہو گئی، جو ہمارے ذہن میں کنسیپٹ ہے کہ گارڈین کا کیس صرف والدین ہی کر سکتے ہیں، وہ جو ہے وہ کنسیپٹ جو ہے وہ درست نہیں ہے۔ اچھا، اس کے بعد میں نے خود دیکھا ہے کہ دادا دادی کو اپنے بچوں سے زیادہ اپنے پوتا پوتی سے پیار ہوتا ہے۔ اکثر فیملی کیسز میں ڈیل کرتا ہوں تو میں یہ چیز محسوس کرتا ہوں، ان کو زیادہ محبت ہوتی ہے۔ اسی طرح نانا نانی کو بھی نواسا نواسی سے زیادہ محبت ہوتی ہے۔ سو بالکل یہ حق رکھتے ہیں۔ یہ دفعہ 12 کے تحت ملاقات، دفعہ 12 گارڈین ایوارڈ ایکٹ 1890 کے تحت ملاقات کی بھی درخواست دے سکتے ہیں، عارضی کسٹڈی کی بھی دے سکتے ہیں، حتیٰ کہ دفعہ 25 کے تحت یہ مستقل کسٹڈی کی بھی درخواست دے سکتے ہیں، اور یہ تمام رائٹس یہ لوگ رکھتے ہیں۔ اب ہم تیسرے سوال کی طرف آئیں گے کہ اگر والدین کو اولاد گھر سے نکال دے، اس پر قانون کیا کہتا ہے؟ یا اگر کوئی اولاد بدتمیز ہے، والدین کو گالی گلوچ کرتی ہے، اپنی بہنوں کو مار پیٹ کرتے ہیں بھائی، یا والدین کو تنگ کرتے ہیں، تو اس صورت میں ان کو گھر سے نکالا کیسے جا سکتا ہے؟ یہ پہلے اس پر کوئی واضح قانون موجود نہیں تھا، اس لیے مسائل کا شکار تھے، لیکن اب بڑا اچھا قانون پروٹیکشن آف پیرنٹس آرڈیننس 2021 آ چکا ہے، جس پر میرا پہلے تفصیلی لیکچر بھی ایک جاری ہے۔ سو اس کے تحت جو ہے اگر کوئی بیٹا والدین کو گھر سے نکالے گا، چاہے وہ گھر بیٹے کے نام پر ہو، چاہے وہ بیٹا رینٹ پہ رہتا ہو، والدین کو نہیں نکال سکتا۔ اگر وہ نکالے گا تو دفعہ 3 کے تحت اس کو 1 سال کے لیے جیل بھیجا جا سکتا ہے۔ ایسے بیٹے کے خلاف ڈپٹی کمشنر کو درخواست دی جا سکتی ہے، جو انکوائری کروائے گا اور پولیس کو ڈائریکٹ آرڈر کر سکتا ہے اس کی گرفتاری کے، تو 1 سال تک جیل بیٹے کو ہو سکتی ہے۔ اور اس طرح دفعہ 4 میں یہ ہے کہ اگر کوئی بیٹا نافرمان ہوگا، بدتمیز ہوگا، والدین سے برے طریقے سے پیش آئے گا، تو اس کو والدین گھر سے نکالنے کا حق رکھتے ہیں۔ اگر بیٹا بالغ بیٹا ہے تو وہ اس کے لیے ڈپٹی کمشنر کو درخواست دے سکتے ہیں، پولیس کو بھی اختیار ہے، اور اس کو وہ اس قانون کے تحت گھر سے نکال سکتے ہیں۔ امید ہے میری آج کی ویڈیو بھی آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ یہ ویڈیو خاص طور پہ بزرگ لوگوں کے لیے تھی، ان کے رائٹس کے متعلق تھی۔ کسی بھی قانونی مسئلے کی صورت میں آپ میرے واٹس ایپ نمبر 0333618191 پر جا کر مشورہ کر سکتے ہیں، اور ہماری جو شام 7 سے 9 کے درمیان مجھ سے فری مشورہ بھی جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ مشورہ کریں گے تو دیگر ٹائم پہ فیس ہوگی، اور فری مشورہ بھی ایک بار ہوگا۔ اس کے لیے آپ ڈیٹیل سے ایک ہی بار جو ہے سوال جواب جو بھی کرنا چاہیں وہ کر سکتے ہیں۔ آپ لوگ میری ویڈیوز دیکھتے ہیں، پسند کرتے ہیں، اس کا بہت شکریہ۔